अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक क्विक अपडेट के साथ हाजिर हूँ ब्लॉक डेक प्रोजेक्ट के हवाले से। जैसे कि आपको पता है कि ब्लॉक डेक प्रोजेक्ट जो है ना वो 4 मार्च को कुछ एक्सचेंजेस पे लाइव होने जा रहा है, तो इस हवाले से मैंने कुछ चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है। लास्ट टाइम जो है ना वो लिस्टिंग हो गई थी एक्सचेंजेस की, अभी तो कंफर्मेशन इनकी जो एक्सचेंजेस जो मेंशन कर रहे हैं उन पे भी इनकी कंफर्मेशन आ चुकी है। तो होपफुली कि 4 मार्च को जो है ना हम इन एक्सचेंजेस पे ब्लॉक डेक लाइव हो जाएगा और आप उसको ट्रेड कर सकेंगे। डेफिनेटली जैसे मैंने आपको बताया था पहले भी कि आपने इस ब्लॉक डेक प्रोजेक्ट में से अगर आपके जितने भी कॉइन्स है आप कोशिश करें कि उसको बेचें, क्योंकि आपके बाकी वेस्टिंग में होंगे तो वो आपको बाद में फ्यूचर में वो फायदा देंगे, लेकिन आप इसमें टेक प्रॉफिट जरूर करें। अब थोड़ी सी चीजें मैं एक्सप्लेन कर दूं क्योंकि आपको ये मसले मसाइल आएंगे जब आप एक्सचेंज पे जाएंगे। तो इसमें सबसे पहला ये है कि अगर आप कोल्ड वॉलेट में है या मेटामास्क में है या फिर ट्रस्ट वॉलेट में है तो फिर तो आपका इतना इशू नहीं है, आप उसको कनेक्ट करेंगे और इसी जो एक्सचेंज आपने डाउनलोड किया है उसी पे जो है ना आप डिपॉजिट करके उसको ट्रेड कर सकेंगे। लेकिन इसके अलावा अगर आपके पास कॉइन से आपने खरीदे हैं तो उसका थोड़ा सा मैं तरीका भी इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपने इसको मूव करना है यहाँ पे अपने मेटामास्क या ट्रस्ट वॉलेट पे। उसका भी मैं बताऊंगा कि आपने वॉलेट को कैसे इंपोर्ट करना है। इससे पहले थोड़ा सा मैं इसकी अपडेट दे दूं कि अभी हमारे पास जो है ना वो है ऑलमोस्ट 2 दिन है कि ये लाइव हो जाएगा 4 मार्च को। और अभी ये सेल के बारे में बताते हैं कि फाइनल सेल है, लेकिन अभी मेरे ख्याल में अगर आप टोकन लेंगे तो ये आपको इस बैच में आपको अनक्लेम नहीं देंगे, ये अगले बैच में देंगे। ये सिर्फ एक मार्केटिंग के लिए आपको बेच रहे हैं। इसके अलावा जो है ना इन्होंने स्टेकिंग भी स्टार्ट कर दिया है। स्टेकिंग के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि ये एक प्रोजेक्ट की अच्छी वो होती है एक कि वो अपना स्टेकिंग स्टार्ट कर ले, साथ में इसकी ये भी एक मतलब शो कर रही है कि प्रोजेक्ट लॉन्ग टर्म जो है ना वो चलेगा। अभी मेरे ख्याल में अगर आप अभी स्टेकिंग स्टार्ट करेंगे तो थोड़ा सा मसला हो सकता है, क्योंकि आपके शायद ये कॉइन लॉक हो और फिर आप एक्सचेंज पे इसको ट्रेड ना कर पाए। तो मैं खुद अभी नहीं करना चाहता स्टेकिंग, लेकिन अगर आप स्टेकिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। अभी आपने वॉलेट कनेक्ट करना है इसके साथ और फिर उस हिसाब से आपने मतलब इसको करने, इस पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि अभी आप स्टेकिंग स्टार्ट करें, क्योंकि अगर आप स्टेक करेंगे तो आपके टोकन लॉक हो जाएंगे। टोकन लॉन्ग होने के बाद फिर आपके पास वो टोकन अवेलेबल नहीं होंगे ट्रेडिंग के लिए। ठीक है, आपको और एक्स्ट्रा टोकन मिलेंगे, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो है ना स्टेकिंग एक्टिवेटेड हो जाएगा तो आपको 3 वीक के लिए ये टोकन जो है ना आपका जो है ना वो एक लॉक पीरियड में रहेगा, फिर ये अनबाउंड हो जाएगा और 4th वीक में जाके आप क्लेम इसका ले सकेंगे। तो अगर आपने स्टेक कर दिया तो फिर डेफिनेटली आपके पास, या फिर आप हाफली स्टेक करें हाईपली बेचे, ये आपके ऊपर है, लेकिन स्टेकिंग का भी इनका ऑप्शन आ चुका है और इस पर मैं कंप्लीट वीडियो बाद में बनाऊंगा। लेकिन अभी चूंकि लॉन्च होने जा रहा है तो इसलिए मैंने एक न्यूज़ हवाले से आपसे शेयर की कि इसके स्टेकिंग प्रोटोकॉल भी आ गया है एज पर क्लेम जो उसने 9 मार्च को कहा था। यहाँ पे एक कैलकुलेटर भी है इसका, आप देख सकते हैं कि आप अगर मतलब कितना स्टेक करेंगे तो आपको कितना रिवॉर्ड मिलेगा। 1 एफ जो है ना मेरे ख्याल में इसके कुछ डेज होंगे, उस हिसाब से ये आपको देगा। तो ये आपके पास आ रहा होगा, आप ये फिर अपने लिए चेक कर सकते हैं। हम आते हैं इसके 19 पर की डेट्स जो इन्होंने मेंशन की थी लास्ट टाइम। 19 फरवरी को इसने कहा कि स्टेकिंग और अनकंट्रैक्ट लाइव हो जाएगा, वो तो हो गया ऑलरेडी। मार्च 14 को ट्रेडिंग एलबैंक मेडमार्ट और काइन स्टोर पे जो है ना ये लॉन्च होगा। आप इस सारे एक्सचेंजेस भी कर सकते हैं और आप इसमें से एक एक्सचेंज एटलीस्ट आपके पास होना चाहिए ताकि जब ये डे उस पर आप ट्रेड करें तो इन एक्सचेंजेस पे हो। 10 मार्च को ये फिर इसके फ्यूचर भी आ जाएंगे इन्हीं एक्सचेंजेस पे, जिस पे एक्सचेंज पे स्पॉट जो है ना ऑन हो जाएगा। फिर 20 मार्च को ये एक्सपेंड होगा मज़ीद 4 एक्सचेंजेस पे। 24 मार्च को ब्लॉक डेक्स लाइव हो जाएगा DX एक्सचेंजेस पे, जिसमें हाइपर लिक्विड और DY DX है। मार्च 28 को ब्लॉक डेक्स जो है ना वो मज़ीद 4 एक्सचेंजेस पे लाइव हो जाएगा और अप्रैल 5 को ब्लॉक डेक जो है ना वो 7 एक्सचेंजेस पे मज़ीद जो है ना वो लाइव हो जाएगा। और अप्रैल 20 को इनका एक सुपर एप्लीकेशन आएगा, जो लोग माइन कर रहे हैं कॉइन्स को उनके लिए फिर वो एक ऑप्शन अवेलेबल होगा कि वो वहाँ से अपना माइन टोकन जो है ना वो बेच सकेंगे। माइनिंग अभी भी स्टार्ट है और जब ये लॉन्च होगा तब भी स्टार्ट होगा। तो माइनिंग स्टार्ट करने के लिए प्लीज़ आप अपने लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, अभी से आप मोबाइल से इसको माइन कर सकते हैं। मेरे लिंक पे जाके इसको माइनिंग स्टार्ट करें और रेफरल कोड दे दीजिए, क्योंकि
یہ سارے انفارمیشن دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ وہ ریفرل دے کے نا اس پہ آپ کو تھوڑا سا وہ ہمیں بھی فائدہ ہو جائے، تو آپ جا کے اس کو ریفرل کر سکتے ہیں۔ باقی چیزیں تو ان لائن ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ مائنر کی ہے، آپ یہاں سے ڈائریکٹ ویب سائٹ پہ آ کے جب آپ کے پاس او ایس ہے یا جو بھی ہے اینڈرائڈ ہے اس کو کر سکتے ہیں، اور پھر جا کے اس کا میرا جو ہے نا ریفرل آپ اس میں ڈراپ کر سکتے ہیں۔ پروجیکٹ جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ میں نے پہلا یہ پروجیکٹ ہے، آپ کو آلموسٹ یہ اگر ٹیکنالوجیکل ساؤنڈ ہے اور اپنے کمٹمنٹ بھی پورے کر رہا ہے اور باقی چیزیں بھی جو ہے نا اس کی بہترین ہے، تو آپ جو ہے نا اس کو مطلب جو آپ اگر میرے ساتھ ارلی اس پہ آ چکے ہوں گے تو آپ ڈیفینیٹلی آپ کا 50x ریٹرن ضرور بن رہا ہوگا، جو کہ کاپی اس بیئر رن میں اگر آپ کو 50x ریٹرن مل جائے تو یہ اس چینل کے دیکھنے کی اور مجھے فالو کرنے کی میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں نے آپ کے لیے ایک گفٹ ہوگا، اور انشاءاللہ اس پہ ہم 4 مارچ کو بھی آئیں گے اور آپ سے پوچھیں گے اور آپ کمنٹس میں بھی بتائیں گے کہ آپ کے کتنے ریٹرن بنے، تاکہ لوگوں کے ساتھ شیئر ہو جائیں، اور جو ٹریڈنگ سے لوگ پیسے مطلب لوز کر چکے ہیں ہم ان کو بتائیں کہ جو ریسرچ بیسڈ پروجیکٹس ہوتی ہیں اور جو ایک پیشنٹ سے آپ اس چیز کو کرتے ہیں تو پھر کس طرح یہ آپ کو بیئر رن میں بھی ریٹرن دیتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ آپ نے والیٹ کس طرح کرنا ہے، تو اگر آپ نے لیٹ سپوز کسی بھی والیٹ پہ ہیں تو آپ میٹا ماسک پہ، میں سجیسٹ کروں گا میٹا ماسک کا، کیونکہ میٹا ماسک میں خود بھی یوز کر رہا ہوں، تو آپ میٹا ماسک کی والیٹ ڈاؤن لوڈ کریں۔ آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، آپ اگر اس والیٹ پہ آ جائیں تو یہ ایتھیریم والیٹ ہے، یہاں پہ آپ نے سمپل یہ کرنا ہے کہ آپ نے اکاؤنٹ پہ آ جانا ہے، اکاؤنٹ پہ آ کے آپ نے ایڈ والیٹ پہ آنا ہے۔ اگر آپ کسی بھی والیٹ پہ ہیں جو اس کے علاوہ ہے، ٹرسٹ والیٹ یا جو آپ کا میٹا ماسک والیٹ ہے اس کے علاوہ ہے، تو ایڈ والیٹ کے بعد آپ یہاں پہ آئیں گے امپورٹ ان اکاؤنٹ۔ امپورٹ ان اکاؤنٹ میں آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے کہ وہ جو جس والیٹ میں آپ نے یہ چیزیں لی ہے وہاں سے آپ نے وہ جو پرائیویٹ کی ہے وہ کاپی کرنا ہے اور یہاں پہ پیسٹ کرنا ہے اور پھر امپورٹ کرنا ہے، یا پھر آپ اس کا جو QR کوڈ ہے وہ بھی اسکین کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس کو کریں گے تو آگے سے یہ والیٹ جو ہے نا آپ کا ایز اے اکاؤنٹ ادھر امپورٹ ہو جائے گا، اور یہاں پہ آپ پھر جو بلاک ڈیک کا جو مین نیٹ ہے اس کو آپ مینولی اس کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ وہ بھی آپ جا کے جیسے کہ سمپل پہلے طریقہ ہے کہ کسٹم میں جانا ہے اور وہاں پہ جا کے ایڈ کسٹم پہ کلک کرنا ہے، اور یہ ساری ڈیٹیل جو کہ ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہے اور اس کے اوپر بھی ہے، تو آپ وہاں سے کاپی کر کے اس کو سیو کر کے یہ کر لیں گے۔ جب آپ یہ کر لیں گے تب جا کے آپ جو ہے نا یہ کلیم کر سکتے ہیں۔ یہ اسٹیپ اس میں بہت ضروری ہے، ویسے نہ ہو کہ آپ پھر دوسرے والیٹ پہ ہو اور آپ پھر کہیں کہ ہمارا نہیں ہو رہا، تو یہ آپ پہلے سے کر لیں تاکہ پہلے سے آپ اس پہ ریڈی ہو اور آپ کا جو ہے نا وہ آپ اس لانچ سے فائدہ اٹھا سکے۔ فائنلی بات وہی ہے کہ آپ لانچ پہ یہ نہ دیکھیں کہ اس میں پرائس کتنا اوپر جانا ہے کتنا نہیں، آپ آلریڈی اگر آپ لیٹ سپوز لے چکے ہیں تو آلموسٹ 50x ریٹرن پہ آپ ہوں گے، تو میرے خیال میں یہ مور دین انف ہے، اور باقی کوائنس آپ کے ڈیفینیٹلی 60% کوائنس سب کی لاک ہے، تو وہ ویسٹنگ اسکیجول میں اگر پرائز اوپر جاتا ہے تو وہ آپ کو فائدہ دے گا، لیکن ابھی ریسنٹلی آپ جو ہے نا اس کو لیکوڈیٹ کر دے اور اسی پہ اپنا جو بھی آپ ریئل لائف میں کرنا چاہتے ہیں یہ کر سکتے ہیں۔ یہ میرا آپ کو سجیشن ہے، انشاءاللہ ہوپ فل کہ 4 مارچ کو ہم یہ بلاک ڈیک پروجیکٹ لائیو ہو جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کو میں نے کہ 1.5 سال سے اس پروجیکٹ کو میں کور کر رہا ہوں، تو اگر یہ ہو گیا تو ہمارے لیے سکسیس ہوگا، اور میں پھر اس طرح ایک گروپ بناؤں گا جو کہ ایک طرح سے اس چیز پہ ہوگی کہ ہم اس طرح کے الفا پروجیکٹ پکڑیں گے، اور جو لوگ مجھے فالو کرتے ہیں میرے ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو وہ اسی میں جو ہے نا وہ میرے ساتھ ہوں گے، اور انشاءاللہ اسی طرح کے ہم اس کو پروجیکٹ لے کے آئیں گے۔ دوسری آپ سے سجیسٹ یہ ہوگی کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیا کرے تاکہ زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو۔ میں ایک فنڈامنٹل کورس پہ بھی کام کر رہا ہوں اس وقت آپ کے لیے، اور آلموسٹ کچھ ماڈیولز میں ریکارڈ کر چکا ہوں۔ کوشش میری یہ ہوگی کہ آپ کو میں تمام چیزیں جو ہے نا کرپٹو کے حوالے سے، بلاک چین کے حوالے سے، اور یہ چیزیں میں آپ کو اس فنڈامنٹل کورس میں کروں، اور پھر اس کے بعد ایک ایڈوانس کورس بھی لے کے آؤں گا۔ تو یہ سب کچھ آپ کے لیے اس لیے کرتا ہوں تاکہ آپ جو ہے نا یہ بیئر مارکیٹ میں سے فائدہ اٹھائے، اور نیکسٹ بل مارکیٹ اگر پھر آئے تو پھر آپ اس کے لیے پوری ریڈی ہو۔ تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اور ملتے ہیں 4 مارچ کو، اور انشاءاللہ ہم سب جو ہے نا اس میں فائدہ اٹھائیں گے، اور آئی ایم ویری ہوپ فل کہ یہ 4 مارچ کو پروجیکٹ لائیو ہوگا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔